But on the diplomatic front bhi, they are taking the bull by its horns, but not only taking the bull by its horns, it is actually गिरा रहे हैं उसको पूरी तरीके से. जी देखिए, डिप्लोमेटिक फ्रंट पे तो जब से 2 अप्रैल के इवेंट के बाद पाकिस्तान ने जो है एक बहुत रिस्पॉन्सिबल किस्म की जो है ना पॉलिसी रखी है, और बहुत क्लेम भी देखें जब दुनिया ने कहा कि टेररिज्म को कंडेम किया, तो हम तो खैर पाकिस्तान हमेशा करता है बीइंग द बिगेस्ट विक्टिम्स ऑफ टेररिज्म मॉडर्न टाइम. फिर उसके बाद जब कंडोलेंस का मैसेज हमारी तरफ से गया, फिर जब इंडिया ने हमारे पे इल्जाम तो उन्होंने फौरन ही लगाना शुरू कर दिया और अपनी मीडिया फ्रेंडली अनफॉर्चुनेटली वो मीडिया लीक करके तो एक शुरू कर दी वहाँ पे. तो उसमें भी पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा था, इसलिए स्टांस था कि जी हम अगर आप एक ट्रांसपेरेंट जो है और अनबायस्ड इन्वेस्टिगेशन इसकी करते हैं तो पाकिस्तान विल जॉइन दैट. और उससे फिर अगर कोई ऐसा, उसका मतलब ये होता है कि कोई आप ऐसा बताते हैं जिससे हम आपकी मदद कर सकते हैं, तो बिल्कुल उससे बहुत से मैकेनिज्म होते हैं, वी डू दैट. तो उसकी बजाय व्हाट वी सॉ वाज कि क्योंकि उन्होंने रिस्पॉन्सिबली किस्म के एक्शन लिए जो आज तक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान नहीं लिए गए थे, जिस पर संतास मुआहदे से उसको इन्वेंस करना और बाकी जो बड़े जो है ना बड़ी सीरियस किस्म के बाकी एक्शन लिए, अब वो एक तरफ था. और दूसरी तरफ फिर वो कहते रहे कि जी हम तो पाकिस्तान को सबक सिखाएंगे और जो है मीनिंग जो है बाकी मिलिट्री जो है ना किनेटिक एक्शन एक तरह से ढंग से करेंगे. तो उसको दुनिया ने तो उनको बहुत रोकने की कोशिश की, पर उनका वो जो बयानिया था उस तरह के नहीं उसको ट्रैक्शन मिली जिस तरह के पुलवामा के टाइम पे दुनिया ने थोड़ा सा उनको ज्यादा सुना था तो शुरू में. लेकिन इस बार तो शुरू में भी इतनी ज्यादा, क्योंकि एविडेंस उस तरह का कोई भी नहीं था. फिर दूसरी चीज ये है कि पाकिस्तान की जो है ना रिस्पॉन्स पाकिस्तान का जो है वो बहुत मैच्योर था, और जो उनका रिस्पॉन्सिबल था उसमें एक स्टेट्समैनशिप की जो है ना पाकिस्तान की तरफ से वो था, जबकि इंडिया की तरफ से एक ब्रिंकमैनशिप का जो है ना इसकी झलक नजर आती थी. तो वो सारी डिप्लोमेसी हमने देखी. लेकिन इसके साथ ही साथ फिर मैं ये भी कहूँगा कि जो है ना मुझे जो नजर आ रहा था, और मैंने अपने इंटरव्यूज में एक जो है ना प्रोग्राम में बरमलाज का इजहार भी किया, अभी मेरे ख्याल 2 दिन पहले एक प्रोग्राम में मैंने कहा था कि इंडिया जो है ना वो ये सारे जो है इंटरनेशनल प्रेशर जो है और उसका डिप्लोमेटिक कॉस्ट जो है वो उसको मुझे खातिर नहीं रखेगा, वो उसको बलाकाक रख के बिल्कुल, और वो कोई पाकिस्तान को इस पर कोई इस किस्म का अपने से ढंग से करेगा कि पाकिस्तान की डिटेरेंस को टेस्ट करने के लिए. तो अनफॉर्चुनेटली उन्होंने वही किया, जिसका नतीजा हमने देखा कि वो कोई. जॉर्ज साहब ये बहुत सारे तज़कियारों ने बात की है कि भारत ने डिटेरेंस चेक करने के लिए लाइक दे डिड इट इन 2019 एज वेल. क्या उस वक्त उनसे भूल हुई थी, या इस बार वो सिर्फ डिटेरेंस चेक कर रहे हैं, या फिर इसका कोई तीसरा पहलू भी है? और वो तीसरा पहलू ये है कि जो उन्होंने पानी वाला मामला किया या जो भी मामला किया, दे आर बिल्डिंग समथिंग जो कि आगे जाके वो कुछ बड़ा कर सकते हैं. बिकॉज ये जितना कर रहे हैं ऐसा नहीं हो सकता कि वो असेस ना करें, वो असेस करके ये सारी चीज़ें कर रहे होंगे. हाँ ये है कि उनको जो रिप्लाई मिल रहा है उस पर वो बौखले हो रहे हैं, लेकिन इंडिया इज आफ्टर समथिंग. व्हाट डू यू थिंक सर? जी देखिए, उसमें बिल्कुल एक स्पेसिफिक आंसर तो है, वो ये है कि मेरा जो अंदाजा है वो पाकिस्तान को इकोनॉमिकली स्ट्रेंगुलेट करना चाहते हैं इंडियन, ताकि पाकिस्तान उस में ही न रहे कि रेजिस्ट करे. लेकिन इन द शॉर्ट टर्म उन्होंने वो डिटेल्स की जहाँ तक बात है, देखिए जब पुलवामा हुआ था तो उस वक्त उन्होंने कहा मोदी ने कि ये देखें राफेल हमारे लेट हो गए, अगर हमें टाइम पे मिल गए होते तो फिर हम पाकिस्तान को ऐसा सबक सिखाते. तो उस वक्त से उन्होंने अपनी एयरफोर्स को काफी ज्यादा और अपनी बाकी जो मिलिट्री कैपेसिटी, देखिए $85 बिलियन, $85 अरब साल का उनका बजट है मिलिट्री का, और उन्होंने दुनिया में इस वक्त लार्जेस्ट जो है ना वो बायर्स है मिलिट्री आर्म्स के, और मोस्ट सोफिस्टिकेटेड वेपनरी उन्होंने पिछले 5 साल में एक्वायर की है पूरी दुनिया से. तो उसमें ये राफेल शामिल है, फिर एक S-400 सिस्टम उन्होंने लिया है अमेरिका की मुखालफत के बावजूद उन्होंने लिया रशिया से, तो वो भी काफी एडवांस सिस्टम है जो है ना एयर डिफेंस का. तो अब उनका ख्याल ये था कि अब वो देखना ये चाह रहे थे कि क्या अब हमारी, बल्कि उनको गम ये था कि अब हमारी कैपेसिटी जो है वो पाकिस्तान से कहीं बेहतर है. तो अब अगर हम ये करते हैं तो वो सिचुएशन नहीं होगी जो 2000 उस वक्त पुलवामा के टाइम पे हुई है. तो एक तो ये था. दूसरा बिल्कुल जिससे ये तो जो है वो आपको नजर आती है, लेकिन कोई समझते हैं कि पाकिस्तान इकोनॉमिकली बहुत वल्नरेबल है इस वक्त. तो और लेकिन पानी का जो मामला है वो, हालांकि इसका आप देखें जब से ये हुआ, जब उन्होंने संतास मुआहदे से
کو اس میں ابینس پہ رکھا. تو اس وقت سے ہمارے کچھ ماہرین جو ہے, آپ نے بہت کو سنا ہوگا, یہ کہہ رہے تھے کہ جی اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا اور یہ تو بہت سالوں کا معاملہ ہوتا ہے اور یہ سارا. تو میں اس سے کوئی متفق نہیں تھا. میرے جو ہے اس کے مطابق, اور ہمارے پاس اس کے کچھ ایکسپرٹ بھی ہیں, میرے جس انسٹیٹیوٹ کو میں ہیڈ کرتا ہوں, تھنک ٹینک کو, تو ان کے مطابق جو ہے وہ کیپیسٹی جو ہے ان کے پاس شارٹ ٹرم میں بھی ہوگی کہ وہ اس طرح کی مینیپولیشن کر سکیں گے جس سے پاکستان کی, کیونکہ دیکھیں انہوں نے بہت زیادہ ڈیم بلڈ کیے ہیں ان سارے دریاؤں پہ. تو وہ جو ہے اس سے پھر جب ڈیمس ہوتے ہیں, ان کے جو اسپل ویز ہوتے ہیں, اگر ان ڈیزائن کا آپ کو پتہ بھی نیوز کیئر تو نہیں کرتے اپنے ڈیزائن. پاکستان کے پاس ان کے ڈیمس کے جو ڈیزائن ہیں اور ان کی جو کیپیسٹی ہے, اور یہ خصوصاً اس معاملے میں کہ وہ پانی کو کتنا روک سکتے ہیں, وہ اس سے بہت زیادہ ایمبیگوئٹی ہے. مطلب پاکستان کو کیا دنیا کو ہے, انہوں نے اس طرح سے شیئر نہیں کی تھا. تو اس لیے وہ جو ہے, لیکن اس سے ہم نے اپنی پالیسی کلیئر کر دی ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی چیز تھی تو اس کو پاکستان کنسیڈر ایز این ایکٹ آف وار. جارج سلیم صاح, آپ سے میں سوری آپ کو انٹرپٹ کر کے آپ سے سوال پوچھنا چاہ رہا تھا. آپ نے ابھی ذکر کیا سندھ طاس معاہدے کا, اور جو بھارت کی ڈیمز کی کنسٹرکشن ہے, تقریباً 6 ڈیمز ایسے ہیں جن کی پاکستان کے بارڈر سے 50 کلومیٹر سے لے کے 450 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہیں. یہ 6 ڈیمز ہیں ود اوبیسلی ڈفرینٹ کیپیسٹیز. ابھی پاکستان نے گزشتہ ہفتے ایک ایکسرسائز کی ہے, وار ایکسرسائز انڈس کے نام سے, جس میں 2 میزائل ٹیسٹنگ کی ہے. ایک کا نام عبدالی میزائل ہے جو تقریباً 450 کلومیٹر کی جس کی رینج ہے, اور ایک فتح میزائل ہے جس کی 120 کلومیٹر کی رینج ہے. اب پاکستان تو کہہ چکا ہے, جس طرح گزشتہ روز بھی بھارت نے نیلم جیلم پروجیکٹ کو نشانہ بنایا, وچ واز اندر اٹیک آن پاکستان ہائیڈرو انفراسٹرکچر, جو کہ خود ایک نہ صرف جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی ہے بلکہ ایک ایکٹ آف وار ہی ہے, وچ از ان ایڈیشن ٹو جو سندھ طاس معاہدے کی وائلیشن ہوئی ہے. تو پاکستان کے پاس اس وقت کیا آپشن ہے یہ آبی جاریت کو روکنے کی, کیونکہ ایک تو چلیں آپ اپنے ڈپلومیٹک کوششیں کرتے ہیں, لیکن بھارت ڈپلومیٹک کوششوں کے باوجود باز تو نہیں آ رہا نا, تو کیا پاکستان کر سکتا ہے اس صورتحال میں؟ دیکھیے, ایک تو خیر ایک رینج آف آپشن ہے, اس میں ڈپلومیٹک جو ہیں وہ تو ہے ہی خیر, لیکن اس کے علاوہ جو ہے نا ٹیکنیکل اور لیگل آپشن ہے آپ کے پاس. سندھ طاس جو معاہدہ ہے وہ کہہ رہے ہیں نبیس کر دیا, لیکن اصل میں وہ نبیس میں ہو نہیں سکتا, اس میں کوئی ایسی کلوز نہیں ہے. اس میں ڈسپیوٹ ریزولوشن میکنزم بہت سے ہیں, اور کیونکہ اس کے کوئی گارنٹیز بھی تھے اس معاہدے کے, وہ ان کے آفیسز میں ورلڈ بینک آفیسز میں بنا تھا, اس سے بہت سے جو ہے نا اگر اس کی آپ دیکھیں وہ کلوزز, اس میں اور بھی بہت سے انٹرنیشنل ادارے شامل ہیں. تو ظاہر ہے پاکستان سب سے پہلے تو وہ میکنزم جو ہے نا ان کے حساب سے جو ہے سارا پروسیس. پھر دوسری چیز اس کے بعد یہ ہے کہ دیکھیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے, وہاں پہ جا سکتے ہیں. یہ ایک کرمنل ایکٹ ہے اگر آپ پانی بند کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ بیسیکلی پانی تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک بیسک ہیومن رائٹ ہے, اور جو ہے نا یو نو اس کو تو آپ بیسیکلی یہ تو آپ وہ کر رہے ہیں نا کہ ایک کرمنل ایکٹ کر رہے ہیں. تو اس میں بھی پھر اس کے بعد یونائٹیڈ نیشنز میں ظاہر ہے کہ اس میں بھی آپ کے نیشن سیکورٹی کاؤنسل میں اس کے خلاف جا سکتے ہیں, جس سے ناٹ کوئی کانفلکٹ ہے بلکہ یہ جو ہے. لیکن جوہر صاحب, یہاں سے جو بھارت کی آبی جارت ہے اس کی وجہ سے اب تک پاکستان کو خریف کی فصل میں 21% نقصان ہوا ہے, لیکن دوسری جانب اگر بات کی جائے عالمی سطح پر, یونائٹڈ نیشن میں آلریڈی اتنے کیسز ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں یوکرین کی وار چل رہی ہے, دوسری جانب فلسطین کا معاملہ بھی ہے, وہاں پر مقبوضہ کشمیر کا آلریڈی وہاں پر معاملہ ہے. تو بھارت ہو گیا یا دیگر ممالک ہو گیا, اسرائیل ہو گیا, وہ یو این کی جو قراردادیں ہیں اسے اتنا سیریس لیتی نہیں ہیں, یا پھر انہیں اپنی بیک پر وہ ممالک جو ویٹو کر سکتے ہیں ان کی اتنی سپورٹ ہے. سو ایسی صورتحال میں پھر آپشنز کیا رہ جاتے ہیں, الٹیمیٹلی اینڈ گول کیا ہوگا اس میں پھر؟ دیکھیے آپشن تو ہمیں ساری ایکسرسائز کرنی ہے. تو اسرائیل کا معاملہ ہے وہ تھوڑا سا مختلف بھی ہے, جو ہے اسرائیل کو آپ کو پتہ اس طرح کی سپورٹ ملتی ہے اور وہ ویٹو بھی ہو جاتا ہے ادھر سے, لیکن اگر انڈیا اس طرح کی کوئی حرکت کرتا ہے اور وہ پھر یونائٹڈ نیشنز میں اس سے لیٹ سے کوئی ایسی چیز آپ کرتے ہیں جس سے ایونچولی قرارداد کی طرف بات جائے, خصوصاً چیپٹر 7 کے تحت جو کہ بائنڈنگ ہوتا ہے, تو اس میں ان کی طرف سے کون سا ملک اس کو ویٹو کرنا چاہے گا وہ دیکھنے کی بات ہے نا. امریکہ اسرائیل کے لیے تو ہر چیز ویٹو کر سکتا ہے, وہ چلے وہ ڈپلومیٹک چینلز ہیں, لیگل چینلز ہیں, ٹیکنیکل چینلز ہیں. تو دیکھیں باقی جو اس کے بعد ہیں وہ تو پھر ہماری ڈیٹرنس ہے, ٹھیک ہے نا. تو ہم نے یہ کہہ دیا کہ ایز این ایکٹ آف وار, تو وہ تو پھر اس کے بعد تو پھر آپ نے اس میں وہ اینگل بھی ڈال دیا نا, کینیٹک ڈیٹرنس کا اینگل بھی اس میں آ گیا, شامل ہو گیا. تو وہ بھی ہے, لیکن وہی بات ہے دیکھیں اینڈ آف دا ڈے جو ہے
इंडिया को थोड़ा सा जो है ना, और हो सकता है कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है थोड़ी सी जो है उनको समझाने में किसी हद तक कामयाब हो जाओ, और जो कि वो उसको खातिर में नहीं लाते। लेकिन ये कि अगर चले मतलब दूसरा अगर उनको ये रियलाइज हो कि जिससे उनका नुकसान है, बिकॉज मैं उसको देखता हूँ कि देखिए इंडिया पाकिस्तान के साथ जो भी इनका कॉन्फ्लिक्ट है ना, उसमें शॉर्ट टर्म वो समझते हैं कि अगर इकोनॉमिक कॉस्ट है ना वो बेयर कर लेंगे और पाकिस्तान बेयर नहीं करेगा, ये उनका ख्याल है, और इसी पर उनके काफी मफसूजे बेस है। लेकिन साथ ही साथ लॉन्ग टर्म जो इकोनॉमिक कॉस्ट है ना इंडिया के लिए, वो भी काफी हो सकता है, और वो बेयर नहीं करना चाहिए। ओके, अब से हमारे साथ ही रहिए। ठीक है, बिल्कुल, ये आपका पॉइंट आया, आप हमारे साथ ही रहिएगा। ओके, मूविंग टू अलीना, अब इस सिचुएशन ये है कि भारत चाहे डेटरेंस चेक करना चाह रहा हो या कुछ भी करना चाह